अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस्लामिक मॉर्निंग रूटीन सिंपल, पीसफुल और बरकत से भरी हुई। दिन का आगाज़ अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए करें। फजर से अपने दिल को रोशन करें, कुरान की एक आयत से अपने दिन को एक नई डायरेक्शन दें और छोटी छोटी इबादत से अपनी ज़िंदगी को बदलते हुए देखें। घर, फैमिली, अपनी सेहत तीनों का साथ साथ ख्याल रखें। एंड रिमेंबर, एक मुस्लिम वीमन का सबसे खूबसूरत लिबास सुकून और शुक्र है। आपका घर छोटा हो या बड़ा, आपके हस्बैंड की तनख्वाह ज़्यादा हो या कम, आपके पास आसाइशें कम हैं या ज़्यादा, इन सब चीज़ों में बरकत अल्लाह देता है। ज़िंदगी में कुछ ऐसी हैबिट्स को ऐड करना पड़ता है जिससे कि आपके घर में रिज़्क, सुकून और रहमत खुद ब खुद अट्रैक्ट हो जाती है। आप कह रहे होंगे वीडियो में हो क्या रहा है, तो यहाँ पे टी केक बन रहा है और मैंने अहमद को कहा कि आप मेरी हेल्प करें। आज इनकी छुट्टी थी, तो बच्चे जब इन कामों में साथ देते हैं ना, तो फिर उनको इस बात का एहसास भी होता है कोई चीज़ मेहनत से बनी है, फिर उनके उसमें नखरे भी नहीं होते। लास्ट में मैंने इसके ऊपर जैम का जो है वॉश कर लिया था, जिससे कि केक जो है बड़ा ज़बरदस्त प्रोफेशनल लग रहा था। तो जी यहाँ पे जो है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपसे कहूँगी कि अपने लिए जो आपने सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम सेट करना है वो है जनाब फजर का टाइम। क्योंकि फजर का टाइम से आपके दिन का आगाज़ खुशहाली के साथ स्टार्ट होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ पे फरमान ऐड करती चलूँ कि मेरी उम्मत की सुबह वाले वक्त में बरकत है। एक और जगह है, रिस्क की तलाश और हलाल कमाई के लिए सुबह सवेरे चले जाया करो। इस वक्त कामों में बरकत और कुशादगी होती है। जब यहाँ पे हम मुसलमान हैं और यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे फरमान हैं, तो फिर हम लोग सुबह के टाइम को क्यों लेट करें। अर्ली मॉर्निंग उठ के अपने बहुत सारी चीज़ों को कवर कर सकते हैं। इस वक्त हमें तिलावत कुरान पाक का भी बहुत अच्छा मौका मिल सकता है। और सबसे बड़ी चीज़, घर में सूरह बकरा की तिलावत का एहतमाम ज़रूर किया करें। यहाँ पे जब मैंने पढ़ा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाए वहाँ से शयातीन दूर हो जाते हैं और रहमत बरसती है। तो क्यों ना हम इन सारी चीज़ों को अपनी लाइफ में ऐड करें। आज जो है जिस कश्मकश के दौर से हम सारे गुजर रहे हैं, बेबरकती का रोना रो रहे हैं, टेंशन से हम दो चार हैं, कर्ज़ हैं हमारे ऊपर, घरों के मसाइल हैं हमारे साथ, बरकतें नहीं हैं, ग्रॉसरी लाते हैं बहुत सारी, ख़त्म हो जाती है बहुत जल्दी, क्योंकि हमारी ये सारी चीज़ें जो है ना लाइफ में से हटती जा रही हैं। और तो और मोबाइल हमारे हाथ में मौजूद होता है और इसमें हर चीज़ हम एक क्लिक के ऊपर कर सकते हैं कि हमने ये क्लिक किया, हमने ये चीज़ क्लिक की और उसी वक्त वो हमारे सामने आ गई। किचन में काम करते वक्त किसी भी जगह के ऊपर पूरी तवज्जो के साथ इन चीज़ों के ऊपर काम करें। आपकी सारी की सारी टेंशन भी सबसे पहले ख़त्म होगी। जो दिन भर की टेंशन, कल किसने क्या कहा था, उसने ऐसे कहा था, सास ने ऐसे कह दिया था, नंद वो कह रही थी, जिठानी ने ये कह दिया था, वो सब की सब पहले तो वो ख़त्म होगी। दूसरे जो आपके घर में बरकतें आना शुरू होंगी, उसका तो आपको खुद अंदाज़ा होना शुरू हो जाएगा। हम घर की सफाई सुथराई करते हैं, हम समझते हैं कि ना ये हमारा बहुत ज़रूरी काम है। हमें अंदाज़ा होना चाहिए कि नीटनेस नहीं बल्कि बरकत को अट्रैक्ट करने का एक तरीका है। सफाई में सिमान है जो कि हमारी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। तो ये तो हमारा दीन मज़हब हमें सिखाता है कि घर को हमने नीट क्लीन रखना है, यहाँ पे जाले बनने नहीं देने हैं, सफाई करनी है, मट्टी शट्टी इधर उधर डस्टिंग वस्टिंग ये सारी चीज़ें करनी है। ये तो हमें बहुत पहले चीज़ें सिखा दी गई हैं, जो कि आज हम लोग जो हैं डिफरेंट तरीक़ों से सिखा रहे हैं। ये आज की बात नहीं है, बहुत पुरानी बातें। सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि आपको रिमाइंड कराते हैं कि इस तरह से कर लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आपको याद नहीं रहता कि सदका देना है, तो एक दिन अपना मुकर्रर कर दें। उस दिन आप सदक़े का अपने पास रिमाइंडर लगा लें, क्योंकि सदक़े को जो है ना आपने अपनी रूटीन का हिस्सा बनाना ही बनाना है। चाहे 10 रुपये सदका दें, क्योंकि सदका मुश्किलात को दूर करता है। सॉरी, मेरा आज गला भी थोड़ा सा सही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सदका देने से माल कम नहीं होता, बल्कि अल्लाह इसमें बरकत डाल देता है। तो एक और जगह भी है, सदका जो है ना छुपा कर दिया जाए, सदका अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देता है। जब अल्लाह हमें रिज़्क दे रहा है तो पूरी दुनिया को क्यों पता चल रहा है कि हमें इतना सारा रिज़्क मिल रहा है। तो जब हम सदका दे रहे हैं, अल्लाह की राह में दे रहे हैं, तो फिर हम दुनिया में क्यों ढंडोरा पीट पीट के दें, हमने उसको दिया था, हमने उसको दिया था, हमने इतना दिया था, हमने उतना दिया था। नहीं भाई, छुपा कर दें। अगले की इज़्ज़त का भी ख्याल हो जाता है इसमें। हर इंसान की ना एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। कौन किस नीयत से, कौन चाहता है कि उसको इस तरह से दिया जाए। हर एक चाहता है उसको अल्लाह पाक की तरफ से, और ये अल्लाह की एक अमानत है। मेरी नज़र में ये, मैं अपना आपके साथ एक पॉइंट शेयर कर रही हूँ, ये एक अमानत है हमारे पास जो हमने देनी है, ठीक है। और ना माल इससे कम होता है,
نہ آپ کے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے بلکہ آپ کی ساری پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے. تو اس کی عادت ڈالیں. اچھا یہ بات ہے، میں کہتی ہوں آپ کے بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ یہ چیز کر رہے ہیں، کیوں ان کی تربیت اس میں شامل ہوگی. باقی خاندان والوں کو، ارد گرد والوں کو، سب کو ضرورت نہیں ہے بتانے کی. بچوں کو ضرور بتائیں، بچوں کی، کیونکہ ہم تربیت کر رہے ہیں. بچوں کو عادت ہونی چاہیے دینے کی، مسجدوں میں لگانے کی، دین کے کاموں میں پیسہ خرچ کرنے کی، تاکہ ان کو پتہ چلے صدقہ جاریہ ہے، یہ ہمارے لیے کام آنا ہے، ہمارے پیچھے بھی یہی رہنا ہے. تو یہ والی چیزیں ساتھ ساتھ رکھیں. ذکر و استغفار کا اہتمام ضرور کریں. سٹارٹ میں چھوٹی چھوٹی سی روٹین بنائیں، 100 ٹائم والی روٹین بنائیں، پھر آہستہ آہستہ اس کو بڑھائیں. یہ چیزیں آپ کے دل کو ہلکا کرتی ہے، آپ کے رزق میں خوشحالی لے کر آتی ہے. ہر انسان اس وقت پریشان ہوتا ہے کہ میرا دل بھی پریشان ہے، میرا ذہن بھی پریشان ہے، میرے گھر کے معاملات بھی پریشان ہیں، میری بیوی سے لڑائیاں کیوں ہوتی ہیں. مجھے تو یہ فیل ہوتا ہے میاں بیوی کے فائنینشلی اگر ان لوگوں کی سیٹنگ صحیح سے نہ ہونا، پھر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو چاہیے آپ اہتمام کریں. آپ یہ نہ سوچیں میں اکیلے کیوں کروں، اس لیے کہ آپ اس گھر کو لے کے چل رہی ہیں، آپ اس گھر کا ایک پلر ہے. آپ بیمار ہیں تو یہ پورا گھر بیمار لگتا ہے، آپ خوش ہوتی ہیں تو پورا گھر مسکرا رہا ہوتا ہے. یہ تو میرا نظریہ ہے. اس گھر کے در و دیوار جو ہوتے ہیں نا، وہ ان سے مہک آتی ہے. آپ اگر خوش ہیں اور آپ اداس ہیں تو آپ کے در و دیوار بھی رو رہے ہوتے ہیں، آپ کے بچے بھی خاموش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، آپ کے ہسبینڈ بھی خاموش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اس لیے ان ساری چیزوں کا جب آپ اہتمام کریں گی تو آپ کے گھر میں خود بخود آپ کو برکتیں نظر آئیں گی، گھر کی رونقیں آپ کی اچھی لگیں گی. سب سے اچھی چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے، جس پہ ہمارا دین بھی پھیلا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس دین کو پھیلانے میں کون کون سی چیزیں نہ کی گئیں، صرف اور صرف ان کا جو اخلاق تھا اس نے اس دین کے اوپر جو ہے نا طاقت دکھائی. تو یاد رکھیں، جہاں پر بڑوں کی عزت ہو، اخلاق ہو، آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہو، وہاں برکت خود چل کے آتی ہے. رزق کو ضائع ہونے سے بچائیں. باکسز بنا لیں، رکھ لیں، 1 دن 2 دن، اس کے بعد آپ کو پتہ ہے اب یہ چیز نہیں چل سکتی، جلد سے جلد جس تک پہنچانا چاہتے ہیں پہنچا دیا کریں. کیونکہ بہت زیادہ باسی کر کے کسی کو دینا، آپ کے جو ہے نا 1 پلیٹ کھانے سے اس کے جو ہے نا 2000 روپے لگ جائیں گے ہاسپٹل میں. اگر آپ کو لگتا ہے دوسرے دن آپ کا کھانا اب نہیں چلنے لگا، آپ کھانا دے دیں. کیونکہ دوسرے کے دن کا تو ہم بھی گرم کر کے کھاتے ہیں نا، تو اگلا کھا لے گا. تو کیونکہ تیسرے دن تو لگتا ہے کہ پھر آپ تیسری چیز بنا لیں گے، تو اس کو صحیح ٹائم کے اوپر آپ دوسروں تک پہنچائیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ چیز اس کو بھی استعمال میں آ گئی ہے. ٹھیک ہے. مہمان نوازی کا خیال، مہمان رزق کا سبب ہوتے ہیں، ان کا اکرام گھر میں برکت کو آپ کے ڈبل کر دیتا ہے. یہ آج کل جو منہ بنانا شروع ہو چکے ہیں اور ٹائم نہیں ہے کا بہانا شروع ہو چکا ہے. بہت ٹائم ہوتا ہے، پورا دن تو ہم مہمان نوازیاں نہیں کرتے. مہمان کون سا آج کل روز روز آتے ہیں. آج کل تو اگلا بندہ بھی کہتا ہے میرے پاس ٹائم نہیں ہے. سوشل میڈیا کے اوپر سارا کچھ ہو رہا ہے، ویڈیو کال ہو جاتی ہے، ملاقاتیں ہو جاتی ہیں. پھر دوسرا سمجھتا ہے کہ یار اس کی اب ضرورت نہیں رہی کہ جا کے دوسروں کو پریشان کریں. لیکن کوئی آ جاتا ہے تو پھر آپ نے اپنے اخلاق کو بہترین بنانا ہے. ٹھیک ہے. رول ماڈل کی طرح آپ نے اپنے بندوں کو ٹریٹ کرنا ہے. بس یاد رکھیے گا استغفار کو اپنی زندگی کے حصے کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ کی کچھ آیات ہیں آخری والی، ان کو ایڈ کر کے درود شریف کو بھی لے کے ساتھ چلنا ہے. رمضان کی تیاریاں کریں، اس میں ان چیزوں کو اپنے ایڈ کرتے جائیں. ہماری یہ رمضان پریپریشن بھی ہے، ہماری یہ روز کی روٹین بھی ہے، ہماری ہر دن جو ہے نا اسلامک پوائنٹ آف ویو کے ساتھ لے کے جینے کی ہے. تو آئی ہوپ آپ کو میری آج ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی لاسٹ ویڈیوز کی طرح. ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. دے مجھے اجازت، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.